ओके जी, होप यू गिवन सेकेंड। तो मैं शुरू तो वो किससे करूँ? एक हमारे यहाँ दो चीज़ें जो हैं वो बड़ी फेमस हैं। एक तो बिल्लो है, दूसरी रज़िया है। अच्छा, बिल्लो को तो मैंने अपने कज़न की उसके इसरार पे ढूंढ लिया है। अच्छा, बिल्लो बिल्लो जो है ना, वो शी वॉज ए रियल कैरेक्टर, और वो रंजीत सिंह की एक मिस्ट्रेस थी, उनके हरम में रहती थी, वेरी ब्यूटीफुल डांसर, और उसकी चहेती थी रंजीत सिंह की, बहुत ज़्यादा चहेती थी बिल्लो। गुड डांसर, गुड पोएट एंड अ वेरी ब्यूटीफुल गुड लुकिंग लेडी। तो ये तो मैंने आपको बिल्लो के बारे में बता दी, जो गाने भी मशहूर हैं। तो अब मैंने अपने कज़न के ज़िम्मे लगाया कि भाई तू अब ऐसा कर कि तू अब रज़िया के बारे में मुझे बता कि रज़िया कौन थी। बिल्लो वॉज अ रियल कैरेक्टर, अब तू मुझे रज़िया के बारे में बता। जब हम स्कूल में थे तब से लोग कहते थे यार वो रज़िया कहाँ है। मैं आपको एक फ़ोटो दिखाता हूँ, अभी आप देखें वो फोटोग्राफ, आप ज़रूर देखें, उसको गौर से देखें। वो मेरे कज़न से बड़ी मिलती है, उसकी वो जो इक्वेशन है ना, प्लीज़ वो उसकी इक्वेशन आप देखें, गौर करें, और फिर आई विल कम बैक टू यू। ओके ओके। अच्छा, एक बात भूल गया, बिल्लो का नाम जो था ना, जो रियल नेम था वो बशीरन भाई, दैट वाज हर रियल नेम। ओके, अब क्योंकि वो मेरे कज़न मुझे मौलाना समझते हैं, बहुत फिलोसफिकल समझते हैं कि इस्लाम में मैं काफ़ी चीज़ें जानता हूँ। इस्लाम में जानने की ज़रूरत नहीं है, सॉल लॉजिक, वी ऑल नो इस्लाम क्या कहते हैं, अल्लाह क्या कहते हैं, नमाज़ें आप क्यों पढ़ते हैं, मत्थे आप मारते हैं। नमाज का ताल्लुक अल्लाह ताला से तो है ही। अल्लाह ने ये कहा है कि मैं उस बंदे से खुश रहूँगा जिसने मेरे बंदियों को खुश रखा। आप खुश रह सकते हो जब आप अल्लाह के बंदों को खुश रखो। ओके, ऑलराइट। तो सवाल ये था उसका कि ये बताएं कि मेरी जो पजामा या शलवार है वो मैं पहनता हूँ, और जो उसका पॉकेट है वो लेफ़्ट हैंड पे है, और मैं पैसे भी लेफ़्ट साइड पे रखता हूँ। अब मुझे ये बताएं कि मैं लेफ़्ट हैंड से वो पैसे जो है निकालूँ, वो आराम तो नहीं होंगे पैसे? यानी इंटेलिजेंस देखें लोगों की, और मज़हब देखें कैसा मज़हब है लोगों का। ये पता नहीं कहाँ से, जिनको काम कोई नहीं होता है ना, वो करके ले आते हैं। फिर उसने एक और चीज़ भी पूछी, वो भाई मैंने गाड़ी ले ली, मैंने कहा हाँ पैसे तो मेरे हैं साले, तू गाड़ी भी लेगा, तू क्या क्या नहीं करेगा। नहीं भाई वो ये है, मैंने इस तरह जमा। मैंने कहा अच्छा क्या सवाल है? कहता कि वो जो मेरी गाड़ी है ना वो मैनुअल है। तो मैं गियर भी जो है ना वो लेफ्ट हैंड से लगाता हूँ, तो इसमें तो कोई गुनाह नहीं मिलेगा। मैंने कहा यार तू ऐसा कर, तू थोड़ा सा दिमागी अस्पताल चला जा, कोई दिमाग वमाग तू अपने अपने सही करा ले। तुम क्या बेवकूफ़ों की तुम थ्योरी लेके आ जाते हो, ऐसा उल्टे हाथ से ये नहीं करो। अरे भाई जो लेफ्ट हैंड है, जिस काम लेफ्ट हैंड से करता है वो क्या करेगा? तुम लोगों को किसने ही बताया है, किस मौलवी ने बताया है, कहाँ लिखा हुआ है कि यार उल्टे हाथ से काम करने से कोई खुदा न खास्ता तुम्हारी दौलत कम हो जाएगी, तुम्हारी इज्जत कम हो जाएगी? खुदा का वास्ते यार कुछ तो ख्याल करो अपना नहीं तो मेरा ही ख्याल कर लो। लोग मुझे देखते हैं कि भाई ये इसका कैसा इसके कैसे लफंगे किसान। ओके ओके। एक केस चल रहा था कोर्ट में, तो जज ने कहा कि ये मोहतरमा आपकी हैं, ये आपकी एक शिकायत लेके आई हैं। उसने कहा जी क्या शिकायत है? उसने कहा जी कि ये कहती हैं जी कि मुझे बहुत तंग करता है। कहते हैं जनाब सिर्फ मैंने केमिस्ट्री की क्लास में एक दफ़ा इसका हाथ दबाया था। 20 साल से मैं इसके पाँव दबा रहा हूँ, वो मेरी कसम से मेरी कोई गलती नहीं है। वो गलती थी कि एक केमिस्ट्री की क्लास में थोड़ा सा मैंने इसका हाथ दबा लिया था। अच्छा, वो हमारे जो कज़न हैं जो शादियों के चक्कर में है ना, तो मैंने उनको एक बात बताई है। मैंने कहा ये बताओ
کہ بیوی کب اچھی لگتی ہے، بیوی کب اچھی لگتی ہے؟ کہنے کا وہ جب بھی مل جائے. میں نے کہا وہ تو تمہیں ملنے نہیں والی. میں نے کہا ایک تو جب گھر جاؤ تو نئی بیوی آپ کو اچھی لگے گی، نئی بیوی مطلب نیو. اور سیکنڈ، اگر بیوی گھر پہ نہیں ہو تو بھی اچھی لگے گی. دونوں طرف سے یعنی کہ آپ کو گھر میں سکون ملے گا. ایک تو نئی بیوی کا تو شوق سے تو آپ نے شادی کرنی ہے، اور گھر میں نہیں ہو تو بھی ٹھیک ہے. اچھا، اب میں آپ کو کچھ ہیپینس کے بارے میں تو میں ہمیشہ بتاتا ہوں، اور اس دفعہ تو اب میں کیا بتاؤں، آپ سب لوگوں کو تو پتہ ہے. میں بیسکلی وہ جو لوگ نماز پڑھتے ہیں نا اس کے بارے میں تھوڑا سا بتانا چاہتا ہوں. دیکھیں نماز جو ہے نا وہ تو آپ کے کریکٹر اور بیہیویئر کے ساتھ ہونی چاہیے. اینڈ آئی ایم شیور 80% لوگ جو نمازیں پڑھتے ہیں ان کو نہیں پتہ کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے آپ کیا پڑھ رہے ہیں تو آپ کا تو کریکٹر تو بیٹر ہو ہی نہیں سکتا. کیسے ہوگا؟ آپ معنوں کے ساتھ پڑھیں، آپ بے شک نماز کم پڑھیں بٹ عمل زیادہ کریں. اور سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو پسند نہیں کرتا جو اپنے چھوٹے مینز فائنینشلی جو ویل آف نہیں ہوتے حقارت سے دیکھتے ہیں. وہ بندہ جو ہے نا اللہ کی نظر میں سب سے بڑا گناہ گار ہے. آپ نمازیں پڑھ لیں، آپ روزے رکھ لیں، آپ جو کچھ کرنا ہے آپ کر لیں، جب تک آپ میں ہیومینٹی نہیں آئے گی یو آر ناٹ اے گڈ ہیومن بینگ، ناٹ اے گڈ ہیومن بینگ. تو صرف نمازوں سے اور حج سے آپ ایک اچھے انسان نہیں بن سکتے. اٹ ڈزنٹ مین کہ اف یو پرے یو آر اے گڈ پرسن. آئی ایم سوری، نو، یو ہیو ٹو پروو اٹ دیٹ یو آر اے گڈ پرسن بائی یور ڈیڈس. ابھی میں دوبارہ آتا ہوں آپ کے پاس. اچھا جی، مجھے لگتا ہے میرے کزن نے شادی کر لیا. وہ ایک ڈاکٹر کے پاس انہوں نے رات کو فون کیا جی کہ میری جو بیوی ہے اس کو اپینڈیسائٹس ہو گیا ہے، تو آپ پلیز آگے آپریشن کریں. تو اس نے بتایا میں آپ کے پاس پہلے آیا تھا. اس نے کہا ہاں وہ اپینڈیسائٹس میں نے نکالا تھا، مجھے یاد ہے، بڑی خوبصورت سی تمہاری بیوی تھی. تو میرے کزن کہتے ہیں اس کو خوبصورتی سے مطلب ہے، یہاں میری بیوی کا اپینڈیسائٹس خراب ہو رہا ہے. کہنے لگا جی کہ اس کا وہ آپ نے نکالنا. اس نے کہا جی کہ وہ تو نہیں ہو سکتا. اس نے کہا کیسے نہیں ہو سکتا؟ انہوں نے کہا میں نکال کے آیا ہوں بھائی، یہ اپینڈیسائٹس تمہاری بیوی کا نکالو. کہنے لگا جی بیوی آپ کی ہے کہ میری ہے؟ اس نے کہا جی کہ ہے تو آپ کی، بٹ میں آپ کو ایک مشورہ دے رہا ہوں کہ اپینڈیسائٹس نہیں نکل سکتا، میں تو نکال کے آیا ہوں. تو کہنے لگا کہ نہیں یار آپ ہوش میں تو ہیں. تو ڈاکٹر کہتا ہے یار ابھی تو 12 نہیں بجے، 12 بجے کے بعد جو ہے میں اسٹارٹ کرتا ہوں، ابھی میں ہوش میں ہوں. تو جناب بڑی بحث ہوتی رہی. تو میرے کزن نے یار آخر بولا کہ ڈاکٹر صاحب کسی کی 2 بیویاں بھی ہو سکتی ہیں، یہ میری دوسری بیوی ہے جس کا اپینڈیسائٹس آپ نے نکالنا ہے. یار مجھے لگ رہا ہے آپ ہوش میں نہیں ہے یار. اوکے، آئی تھنک آج کے لیے دس از گڈ انف فار می. اچھا، وہ لیڈیز کا رہ گیا جو میں نے ایڈٹ کر کے آپ کو بتانا تھا. یہ یار وہ بڑا مشکل کام ہے لیڈیز کے ساتھ جو ہے نا، بڑا مشکل کام ہے. وہ میرا ایک دوست ہے، میں نے اس سے پوچھا وہ کون سی غذا تھی جس کو کھانے کے بعد آج تک تمہیں تکلیف ہو رہی ہے؟ کہتے ہیں شادی کے چھوارے. with this I have to end this ورنہ یہ نہیں کہ مجھے میری شامت آ جائے گی. اوکے بائے، خدا حافظ.